सूरत मैंने मिला ली, अलहम्दुलिल्लाह शरीफ के बाद में सूरत मिला ली। उसके बाद में जब मैं अल्लाह अकबर कहूँगा तो अपने हाथों को कानों तक उठा के लेकर के जाऊँगा और अपने अंगूठे से। हमें बहुत सारे कमेंट्स भी आए कि वित्र की नियत हम कैसे करें और वित्र की नमाज हम कैसे अदा करें। तो मैं वित्र की नियत और वित्र की नमाज दोनों आपको समझाता हूँ, और वित्र क्यों ज़रूरी है ये भी मैं आपको समझाऊँगा। और मेरी वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखें, आपको पता चलेगा कि वित्र कितने ज़रूरी है। जो मेरे भाई छोड़ करके चले जाते हैं जल्दी से, क्या 4 फ़र्ज़ पढ़े, सुन्नतें पढ़ी और वित्र पढ़े ही नहीं, और अगर क़ज़ा नमाज भी पढ़ रहे हैं ना तब भी वो वित्र नहीं पढ़ते हैं। तो मैं इस बड़ी गलती से आज मैं पर्दा हटाने वाला हूँ। जो शरीयत कहती है मैं वो बताने वाला हूँ। हमारे जो दोस्त हैं, हमारे जो फॉलोवर्स हैं, उनको अच्छी तरीके से ये मालूमात हो जाए और वो अच्छे से ये सारी चीज़ें सीख लें। तो मैं आपको सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, नियत किस तरीके से हम वित्र की करेंगे। ठीक है, मैं कई बार आपसे ये कह चुका हूँ, फिर कह रहा हूँ, नियत दिल के इरादे को बोलते हैं। अगर आप ज़ुबान से कह रहे हो बेहतर है, ज़ुबान से कह लेना बेहतर है। अगर आप ज़ुबान से नहीं कह रहे हो, आपके दिल में इरादा है और आपने तकबीर तहरीम यानी पहली तकबीर अल्लाह अकबर कह करके नियत बांध ली है तो आपकी नियत हो जाएगी। ठीक है, इसमें कोई बुराई नहीं है, नियत पर कोई झगड़ा नहीं, नियत करने पर कोई बहस नहीं, सीधी बात समझ लें आप। लेकिन ज़ुबान से नियत करना बेहतर है, तो मैं ज़ुबान से करके आपको बता रहा हूँ जो बेहतर है हम तो वही करेंगे, जो बेहतर है हम तो वही करेंगे, ये याद रखना आप। ठीक है, तो बेहतर तरीका क्या है, अब मैं वित्र की नमाज की नियत आपको बता रहा हूँ। नियत की मैंने नमाज की, करता हूँ करती हूँ नहीं, नियत की मैंने नमाज की, नियत की मैंने नमाज की, नमाज पढ़ता हूँ वास्ते अल्लाह ताला के लिए। 3 रकात वित्र वाजिब, 3 रकात वित्र वाजिब। ठीक है, मुँह मेरा तरफ काबा शरीफ के अल्लाह अकबर कह करके मुझको क्या करना है, तकबीर तहरीम में पहली तकबीर अल्लाह अकबर कह करके मुझको नियत बांध लेनी है, सना पढ़नी है, अलहम्दुलिल्लाह शरीफ पढ़नी है, उसके बाद में मुझे सूरत मिलानी है। ठीक है, अगर आपको ये सारी चीज़ें सीखना है तो मेरी पिछली वीडियो में चले जाइएगा, वहाँ आपको पूरी नमाज सीखने के लिए मिल जाएगी। ठीक है, मैं अभी आपको वित्र बता रहा हूँ कि हमको वित्र कैसे अदा करना है। तो नियत मैंने आपको बता दी। अब मैंने क्या किया, क़याम में खड़ा हो गया, तो सना पढ़नी है सबसे पहली रकत में मुझको सबसे पहले, फिर आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह अलहम्दुलिल्लाह शरीफ और सूरत मिलानी है। जैसे रुकू करते हैं वैसे रुकू करना है, जैसे सजदा करते हैं वैसे सजदा करना है। दूसरी रकत के लिए खड़े हो जाना है, फिर क़याम में आ जाना है, फिर हम बिस्मिल्लाह पढ़ के अलहम्दुलिल्लाह शरीफ पढ़ेंगे, फिर सूरत मिलाएंगे, फिर रुकू करेंगे, फिर सजदा करेंगे, फिर क्या करेंगे, कायदा उला यानी पहले कायदे में हमको बैठ करके तशहुद पढ़ना है। और तशहुद में कहाँ तक पढ़ना है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु कह करके आपको वहाँ पर क्या करना है, फिर अल्लाह अकबर कह करके खड़े हो जाना है। ठीक है, अगर आपने अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद यूँ तक पढ़ लिया तो ये समझ लो आपके ऊपर फिर सजदाए सहब क्या हो गया, वाजिब हो गया, आपको करना है। ठीक है, सजदाए सहू करना है वहाँ पर आपको, ये आपको याद रखना है। अगर आपने सजदाए सहब नहीं किया तो फिर आपकी नमाज नहीं होगी। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आप इतना समझे, सिर्फ आपको तशहुद में कहाँ तक पढ़ना है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु कह करके आपको तीसरी रकत के लिए, क्योंकि 3 रकात होते हैं वित्र में, 3 रकात नमाज होती है वित्र में, तो आपको तीसरी रकत के लिए यहाँ तक पढ़ करके खड़े हो जाना है, इसके आगे नहीं पढ़ना है, यानी दुरूद इब्राहीम नहीं पढ़ना है, दुरूद इब्राहीम नहीं पढ़ना है, आपको खड़े हो जाना है। जब आप खड़े हो जाएंगे तीसरी रकत के लिए, अब ये बहुत अहम चीज़ जो मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ वित्र के अंदर, ये अहम चीज़ है तीसरी रकत में। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, बिस्मिल्लाह पढ़ूँगा। ठीक है, उसके बाद मैं अलहम्दुलिल्लाह शरीफ पढ़ूँगा, उसके बाद सूरत मिलाऊँगा। अब क्या करते हैं मेरे भाई, रुकू में चले जाते हैं, ये गलत है। आपको अल्लाह अकबर कहना है, यानी सूरत मैंने पढ़ ली, सूरत मैंने मिला ली, अलहम्दुलिल्लाह शरीफ के बाद में सूरत मिला ली, उसके बाद में जब मैं अल्लाह अकबर कहूँगा तो अपने हाथों को कानों तक उठा के लेकर के जाऊँगा और अपने अंगूठे से कानों की लौ को छूऊँगा, अल्लाह अकबर कहूँगा और फिर से क़याम में आकर के खड़ा हो जाऊँगा। अब क्या करना है, अब ये करना है हमको दुआए क़ुनूत पढ़नी है। ठीक है, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नुअमिनु बिका व नतवक्कलु अलैका व नुसनी अलैकल खैर व नशकुरुका व ला नकफुरुका व नखलउ व नतरुकु मन यफशुरुक अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व लका नुसल्ली व नसजुदु व इलैका नसआ व नहफिदु व नरजु रहमतका व नख्शा अज़ाबका इन्ना अज़ाबका बिल कुफ्फारि मुलहिक़। ये दुआए क़ुनूत पढ़नी है। अगर ये याद नहीं है फिर क्या करें, तो फिर हमको करना है क्या, दुआए मासूरा पढ़ना है। क्या पढ़ना है, जो हमें अक्सर याद होती है, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़ीना अज़ाबन नार। अगर ये भी याद नहीं है फिर क्या करें, अगर ये भी याद नहीं है तो डूब के मर जाओ। अगर ये भी याद नहीं है, अगर इतना भी याद नहीं कर सकते तो फ़ायदा क्या मुसलमान होने का मेरे भाई। तो दुआए मासूरा आपको याद है तो आप दुआएं, लेकिन कब तक, जब तक आप कोशिश करेंगे दुआए क़ुनूत याद करने की। ये नहीं कि पूरी ज़िंदगी अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना सही वितर पढ़ के काट दिया, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना से पूरी मर गया, कब्र में चला गया।
ٹھیک ہے، اللہم ربنا آتنا سے پوری زندگی کا بھائی ایسے نہیں ہوتا۔ آپ جب تک اللہم ربنا آتنا سے کام چلا سکتے ہیں جب تک آپ کو دعائے قنوت یاد نہیں ہو رہی ہے۔ آپ کو کوشش کرنا ہے دعائے قنوت یاد کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ جب آپ کو دعائے قنوت یاد ہو جائے پھر آپ دعائے قنوت پڑھیں، اللہم ربنا آتنا یعنی دعائے معصورہ چھوڑ دیں، پھر آپ دعائے قنوت پڑھیں، کوشش کریں یاد ہو جائے گی۔ کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی، من جدہ فوجدہ کا، جس نے کوشش کری ہے اس نے پایا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب کیا کرا میں نے دعائے قنوت پڑھ لی، اب کیا کروں گا اب میں پھر کیا کروں گا، جیسے میں رکوع کرتا ہوں اللہ اکبر کیا کر کے جاؤں گا، جیسے میں رکوع کرتا ہوں رکوع کروں گا، سجدہ کرتا ہوں سجدہ کروں گا، اور تیسرے قاعدے میں یعنی قاعدہ آخیرہ میں بیٹھ جاؤں گا تشہد پڑھنے کے، تشہد پڑھوں گا، درود ابراہیم پڑھوں گا، دعائے معصورہ پڑھوں گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کر کے میں نماز اپنی وطر کی نماز میں مکمل کر لوں گا۔ ایک چیز میں آپ کو یہاں پر اور سمجھاتا ہوں، ابھی اپنی بات کو روک رہا ہوں، ایک چیز میں آپ کو یہاں سمجھاتا ہوں۔ کیا سمجھاتا ہوں؟ اب وطر کی نمازوں میں سورت کون کون سی پڑھیں، ہم 3 رکھتے ہیں، کون کون سی پڑھیں؟ حالانکہ پورے قرآن سے آپ کہیں سے بھی صورتیں پڑھ سکتے ہیں، ملا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن آپ کو یہ یاد رکھنا کہ قرآن کی صورتیں الٹی نہ ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ جیسا قرآن ہے ہمیں جیسا قرآن ہم کو جو ملا ہے اسی کے حساب سے ہم صورت بائی صورت چلیں گے، نہ کہ یہ نہیں کر سکتے کہ پہلے ہم نے چھوٹی پڑھ دی دوسری رکعت میں بڑی کر دی، ایسا نہیں کر سکتے، پہلی بڑی دوسری میں چھوٹی اور تیسری میں چھوٹی، ٹھیک ہے، ایسا نہیں کر سکتے تیسری میں بڑی کر دی دوسری میں چھوٹی کر دی پہلی میں اور چھوٹی کر دی، ایسا الٹا نہیں کر سکتے، پہلی رکعت میں بڑی صورت لیں گے۔ اور وطروں میں جو آپ صورتیں پڑھیں تو بہتر طریقہ میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ کے لیے، ٹھیک ہے، بہتر طریقہ سبھی کے لیے، میرے لیے بھی آپ کے لیے بھی بہتر طریقہ کیا ہے، اور حدیث پاک بھی ہے کہ آپ پہلی رکعت میں وطر نماز کی پہلی رکعت میں کیا پڑھیں، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، سبھی کو یاد ہوگی، نہ ہو یاد تو 30ویں پارے میں آخر کی بالکل صورتیں جو ہیں، میں آخر کی صورتیں بتا رہا ہوں، قل اعوذ برب الناس قل اعوذ برب الفلق، اب میں سورہ فلق سورہ ناس بولوں گا تو آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا، اس لیے میں آپ کو بول کر کے بتا رہا ہوں، قل اعوذ برب الفلق ہوگی، قل اعوذ برب الناس ہوگی، اس کے بعد میں جو 3 صورتیں ہیں، قل هو اللہ احد ہے، اس کے بعد میں تبت یدا ہے، اس کے بعد میں اذا جاء ہے۔ تو اب ہم کو کیا کرنا ہے، 2 رکعتیں چھوڑ دینی ہیں، قرآن میں جو آخری پارہ ہے 30واں پارہ اس کے آخر میں جا کر کے 2 رکعتیں ہم کو چھوڑ دینی ہیں، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یعنی فلق اور ناس چھوڑ دینی ہے، اور تینوں صورتیں اذا جاء، تبت یدا اور سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد، یہ آپ کو لے لینی ہے، ٹھیک ہے۔ اب 3 صورتوں میں سب سے پہلی رکعت میں کیا پڑھیں گے، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس، ٹھیک۔ دوسری رکعت میں کیا پڑھیں گے، تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنہ مالہ وما کسب، ٹھیک ہے۔ پھر تیسری رکعت میں کون سی پڑھیں گے، قل هو اللہ احد۔ یہ 3 صورتیں آپ وطر نماز میں پڑھا کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ آپ کے دانتوں میں کبھی کیڑا نہیں لگے گا، یہی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر آپ وطر نماز میں یہ 3 صورتوں کو پڑھو گے تو آپ کے دانتوں میں کبھی کیڑا نہیں لگے گا، دانتوں میں کبھی بیماری نہیں ہوگی، آپ کے دانت محفوظ رہیں گے، ٹھیک ہے میرے بھائی۔ تو آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کامنٹس باکس میں ضرور بتائیں۔ میں ہوں آپ کا دوست عالم تحسینی، آپ دیکھ رہے ہیں مدرسہ نیٹ ورک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔